बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। जिस तरीके से हुकूमत को, बल्कि यूं कहिए सिस्टम को, इस बात का बहुत अच्छे से अंदाजा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हमने जिस तरीके से पिछले 2 साल में उनकी उनके अरकान का, उनके वोटर्स का, सपोर्टर्स का मोरल डाउन किया ना, तो शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास या अपोजिशन के पास 8 फरवरी का यौम एहतजाज या शटर डाउन हड़ताल, तो ये नहीं पता कब तक के लिए, यही इनके पास एक ऑप्शन बची है। और खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इस बात का बहुत अच्छे से पता है कि 8 फरवरी कोई मजाकरात में ना कोई सीरियसनेस है, ना कोई टेबल टॉक है, ना कोई ऐसा मामला है। कहाँ गई वजीर आजम की मुजाकरात की ऑफर और कहाँ उसकी कबूलियत महमूद खान अचकजई साहब या अपोजिशन इत्तेहाद के, ऐसा कुछ भी नहीं है। और इनको भी बहुत अच्छे से पता है कि इसके बाद ये आखिरी मौका है। 8 फरवरी आखिरी मौका है, क्योंकि जिस हद तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर जो कारकुन पिस गया हुआ है ना, और जिस तरीके से उसको खौफजदा कर दिया गया मुख्तलिफ मामला में, इसमें 26 नवंबर ले लें, पर्चे ले लें, FIR ले लें, सब कुछ ले, इन तमाम चीज़ों में बड़े बड़े लोग आए अली बिन गंडापुर की शक्ल में कि मत्थे रंग देंगे, कफन पहन के जाएंगे, लाशें आएंगी, फलाना ढिकाना। इस बार ऐसा कुछ नहीं। और आपको पता है इस सब की जो स्ट्रीट मूवमेंट से लेके जो 8 फरवरी है, इसकी जो क्यादत है वो बेसिकली सुहेल अफरीदी साहब ने करनी है। उसका सबसे बड़ा वकील और सबसे बड़ी जिम्मेदारी भी इमरान खान साहब ने उन्हीं की लगाई है। इसलिए पंजाब में वो लाहौर को हिट कर गए। अब इसके बाद उन्होंने 9 तारीख को सिंध में जा रहे हैं, उसके बाद वो बलूचिस्तान में जा रहे हैं, कश्मीर में ऑलरेडी शुरू हो चुका हुआ है। तो ये जिस हद तक वो एक मोमेंटम बना पाए तो बना पाए, और उसी का खौफ है ना। फिर वो अगले भी तो फिर कहाँ DGI SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस आ रही है, कहाँ ख्वाजा आसिफ साहब की स्टेटमेंट, राना सनाउल्लाह साहब, ये सब अपनी जगह पर एक मामले को पका के बैठे हुए। तो उधर तरा निकालने का सिलसिला भी जारी है। वो शफी जान साहब जो तर्जुमान है, जिनसे मुतलिक बार बार कहा जा रहा है आप बताएं TTP वाले दहशतगर्द हैं नहीं है, बताएं सर, बताएं बताएं। वो कह रहा है भाई TTP समेत कोई भी हो, जो भी पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ है वो दहशतगर्द है ना। वो बार बार कह रहे हैं। मुझे नहीं पता कि इनके मुंह से क्या निकलवाना चाह रहे हैं, मुझे तो बड़ा क्लियर नजर आई। लेकिन बात अब सुने, वो तरह किस तरह निकाल रहे हैं। वो कहते हैं शफी जान साहब रात को कि 8 फरवरी से मुतलिक 4 से 5 ऑप्शंस पर गौर कर रहे हैं हम लोग। 8 फरवरी को हमने क्या करना है, 4 से 5 ऑप्शंस पर गौर करें। तरा निकालने के लिए काफी है ना। वो कहते हैं ऑप्शंस क्या है, खैबर पख्तूनख्वा की सरहदें बंद करना एक, ठीक है, किसी किस्म की कोई रसाई नहीं होगी खैबर पख्तूनख्वा के दूसरे मुल्क से भी और खैबर पख्तूनख्वा के दूसरे सूबों से भी। पंजाब जाना है कि उधर जाना है, बहुत सी चीजें हैं सर। मैं कह रहा हूँ आधी से ज्यादा याशियां ही खत्म हो जानी है अगर खैबर पख्तूनख्वा की सरहद बंद हो गई। ठीक है जी। और फिर तरसील मामलात बहुत कुछ जा रहा है ना, बहुत कुछ जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ ये चीजें, और फिर बिजली और गैस और दीगर काफी ऐसे मामला हैं। बहरहाल ये सारी ऑप्शंस हैं। उन्होंने कहा पहले तो खैबर पख्तूनख्वा की सरहदें बंद करना, पहली भी ऑप्शन है। दूसरा है इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना, ये ऑप्शन भी जेर गौर है। या पिंडी की तरफ मार्च करना, ठीक है, सिस्टम का किबला पिंडी है, कोई शक नहीं इसमें। और या फैजाबाद में धरना देना, या 26 नंबर चुंगी पर। उन्हें कहा सारी ऑप्शंस पर पार्टी के अंदर मुशावरत हो रही है, जल्द ही इस सिलसिले में पता चल जाएगा, वो ये कह रहे हैं। और ऐसे में बैरिस्टर गौहर साहब, सलमान अकरम राजा साहब, असद कैसर साहब और दीगर आज जुमेरात के रोज ना दोपहर 2 बजे उन्होंने एक अदद प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी। जारी बात है DGI SPR का इसके अंदर मामला है, उनको बाकायदा एक प्रॉपर रिस्पॉन्ड करना ऑफिशियली। एक ट्वीट के जरिए कहना कुछ और होता है, क्योंकि अभी तक शेख वकास अकरम साहब एज अ सेक्रेटरी इतलात वो भी कुछ लफ्ज नहीं बोले बिना। तो यहाँ ये आएंगे। हाँ, सलमान अकरम राजा साहब ने ये जरूर बावर कर दिया रात को, उन्होंने कहा ये नहीं हो सकता। अब जनरल सेक्रेटरी ने कहा ये नहीं हो सकता कि हम मुज़ाकरात के नाम पर इनके साथ बैठकर चाय बिस्किट खाते रहे, नहीं कोई सीरियसनेस नहीं है। और ये इमरान खान को काल कोठरी में डाल दें। जो भी मुकालमा होगा इमरान खान की हिदायत पर होगा, यानी पहली और आखिरी शर्त यह है कि इमरान खान साहब से मुलाकात कराई जाए। तो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी यहाँ मैं वैसे भी जराए के हवाले से था कि आज बैरिस्टर गौहर साहब की शायद मुलाकात इमरान खान साहब से करा दी जाए। देखें वहाँ होती है कि नहीं होती, लेकिन बहरहाल ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है ये बड़ा मैटर करेगी आज जी। दूसरा, ख्वाजा आसिफ साहब रात को बड़ा कहते हैं लीथल वे में सामने आए हैं। फिर बताता हूँ, तो वो किसी जगह पर बहुत ज़बरदस्त किस्म के जीरक किस्म के सियासतदान लगते हैं, लेकिन साथ साथ अब तक का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर सबसे बड़ा हमला उन्होंने किया है, सबसे बड़ा हमला किया है। वो पहले तो ये कहते हैं कि PTI पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। सवाल आसमा शिराजी साहब ने कहा, मैं बिल्कुल इस हक में नहीं हूं कि PTI पर पाबंदी लगनी चाहिए। ऐसे इकदाम का कोई फायदा नहीं होता, बल्कि उल्टा नुकसान होता है। मैं गवर्नर राज और PTI पर पाबंदी के हक में नहीं हूं।
ان کا چہرہ لوگوں کے سامنے آنے دیں تاکہ کچھ چھپا نہ رہے. وہ یہ کہتے ہیں جی بہت گھراؤنا چہرہ ہے پی ٹی آئی کا نا بقول ان کے. انہیں کہا کسی قسم کا فیصلہ لینے سے پہلے سیاسی طور پر پرکھنا ہوگا. اسے اس اقدام سے سیاسی طور پر نقصان ہوگا اگر ایسا ہوا، اور کیا متحرب ایکٹیویٹی بڑھے گی. یہ ساری چیزیں دیکھنا بہت زیادہ ضروری ہے. ساتھ ہی خواجہ آصف صاحب نے، میں نے بولا ایک بہت ہی ڈیروگیٹری نہیں بولنا چاہیے تھا. میں اس کو شدید طور پر کنڈیم کرتا ہوں اس حوالے سے نا. بحث کیا چھیڑی ہے. انہوں نے کہا اگر پی ٹی آئی کو سیاسی شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اگر پی ٹی آئی کو سیاسی شکست کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو وہ دہشت گردوں کو بطور اتحادی، سر یہ غیر معمولی چیز ہے، تو وہ دہشت گردوں کو بطور اتحادی آخری آپشن کے طور پر استعمال کریں. یعنی پی ٹی آئی پاکستان میں دہشت گردی کروائے گی؟ نہیں خواجہ صاحب، زیادتی کر گیا. پاکستان کی سب سے بڑی ایک سیاسی حقیقت سے متعلق آپ نے کیا کہنا، بڑی زیادتی کر دی، بڑی زیادتی کر دی. نہیں بنتا تھا آپ کے منہ سے کہنا. بڑے میں نے کہا آپ زندگی کی آخری سیاست ہے، اس کے بعد آپ نے کون سا الیکشن لڑنا، یہ آپ خود بھی اعلان کر چکے. نہیں، ادھر بار بار ایک بندے کے منہ سے نکلوانا. اس نے کہا ہے شفیع اللہ جان نے رات کو بھی نا، رات کو بھی انہوں نے پروگرام میں بولا، اور ندیم صاحب کے، انہوں نے کہا ٹی ٹی پی سمیت، شفیع جان جو انہوں نے کہا ٹی ٹی پی سمیت جو بھی ریاست کے خلاف کارروائیاں کرتا ہے وہ دہشت گرد ہے. انہوں نے کہا نہیں آپ ٹی ٹی پی کے بتا رہے ہیں. کہتا بھائی ٹی ٹی پی تو ہے ہی ہے، اس سمیت جو بھی ریاست کے خلاف کارروائی کرتا ہے وہ دہشت گرد ہے. بار بار ندیم ملک صاحب پوچھ رہے ہیں. کہا بھائی کہہ تو دیا ہے. میرے خیال اس کے بعد کیا حجت رہتی؟ کیوں اس طریقے سے آ رہی ہے؟ سیاسی کھیل میں ملک میں نفرت کے بیج نہ بوئیں، اس تفریق کو ختم کریں. آپ کا سیاسی مزہ چند لمحوں کے لیے ہے، لیکن اصل چیز ملک میں جو تفریق آ رہی ہے اس کو ذرا سمجھیں. خدارا اس کو ذرا سمجھیں، تھوڑی سیریسنس دکھائیں، تھوڑی سیریسنس دکھائیں. نہ کریں. میر صاحب نے بھی رات کو کنفرم خبر دے دی ہے، ان کو کسی کو اچھا لگے یا برا، فی الحال وزیر اعظم تبدیل نہیں ہو رہا. انہوں نے کہا میرے پاس پوری خبر ہے، اور جو لوگ وزیر اعظم بننے کے شوق پہ اپنے لیے نعرے لگوا رہے ہیں، یعنی محسن نقوی صاحب وغیرہ، انہیں کہا وہ کامیاب نہیں ہوں گے. تو سر سسٹم کو شہباز شریف صاحب سے زیادہ قبول آدمی ہے بھی نہیں، اور کوئی قبول ہو بھی نہیں سکتا، اور قبول ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ ان صاحب سے بڑا جی کرنے والا کوئی نہیں ہے. یس سر چاہیے ہوتا ہے نا. اور کیا لے لینا یار، محسن نقوی نے کیا کر لینا، الٹا بدنامی کا داغ ہی ہے نا. یا کوئی بھی ہو، سر ہے ہی کوئی مثال ہی نہیں ہے. شہباز شریف صاحب سے اوپر کوئی مثال ہے ہی نہیں، کوئی مثال ہے ہی نہیں، تو پھر کیا کر لیں گے. بہرحال یہ ہے. اچھا ادھر فیصل چودھری صاحب نے بڑے کیا، اور میں بھی اس میں ہوں کہ پھر پوچھنا تو چاہیے. شیخ وقاص اکرم صاحب کدھر ہیں؟ انہوں نے کہا وہ خود بھگوڑا بنا بیٹھا ہے، ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کا جواب دینے کی جرت نہیں ہے اس میں. یہ میرا منہ نہ کھلوائیں، انہوں نے عمران خان کو جیل میں رکھو الائنس کریٹ کیا ہوا ہے. انہوں نے کہا میرا منہ نہ کھلوائیں. بہرحال یہ تمام چیزیں چل رہی جی. دو خبریں اور رکھنی ہیں جی. ایک تو ایمنسٹی انٹرنیشنل کے حوالے سے. ایمنسٹی انٹرنیشنل نے رات کو اس کی رپورٹ آئی، اس نے 27ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے اس نے لکھا ہے جی 27ویں آئینی ترمیم پر عدلیہ کی آزادی پر حملہ قرار دیا ہے ایمنسٹی انٹرنیشنل نے. یہ سب سے بڑی باڈی ہے دنیا کی بنیادی انسانی حقوق کی. انہوں نے کہا جو پاکستان میں 27ویں آئینی ترمیم ہے وہ عدلیہ کی آزادی پر حملہ ہے، نظر ثانی کی جائے اس پہ. ایمنسٹی کہتی ہے کہ آئین پاکستان میں کی گئی 27ویں آئینی ترمیم عدلیہ کی آزادی اور ملک میں قانون کی حکمرانی کے لیے ایک سنگین خطرہ ہے. یہ ترمیم ایک ایسی وفاقی آئینی عدالت کے قیام کا باعث بنی ہے جو خود مختاری سے محروم ہے، ججوں کی مدت ملازمت کے تحفظ کو کمزور کرتی ہے. ایمنسٹی انٹرنیشنل مطالبہ کرتی ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم کا فوری طور پر اثر نو جائزہ لیا جائے اور اس بات کو یقینی بنایا جائے کہ اس کی تمام تر شقیں پاکستان کی بین الاقوامی انسانی حقوق سے متعلق قانونی ذمہ داریاں اور وعدوں سے مکمل طور پر ہم آہنگ ہوں. حکام پر لازم ہے کہ فوری طور پر تمام مناسب اقدامات کریں تاکہ ججوں کی غیر جانبداری، خود مختاری اور سلامتی کا تحفظ یقینی بنایا جائے، اور یہ کہ وہ اپنے عدالتی فرائض کسی بھی قسم کی نامناسب اور بلا جواز مداخلت کے بغیر انجام دے سکیں. سر اب تو یہ دنیا کہہ رہی ہے، مگر افسوس ابھی تک 27ویں آئینی ترمیم چیلنج نہیں ہوئی ہے.
کیسی مزے کی کس کے سامنے چیلنج کر رہی ہے؟ اگر کیسی ہوگی تو نہیں، کوئی پلیٹ فارم ہی نہیں ہے جس کو چیلنج کیا جا سکے، کوئی پلیٹ فارم ہے ہی نہیں جس کو چیلنج کیا جا سکے. جی ہے جی، فیڈ بیک سمتولی ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.